अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आपको दीनी मालूमाती सवालात के चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। इस वीडियो में शामिल है दीनी और दिलचस्प सवालात आपके लिए। और आपसे गुजारिश है कि जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आए तो दरूद पाक लाज़मी पढ़ें। चले आए चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी कभी मसवाक नहीं किया करते थे, इसकी क्या वजह है? जवाब: नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जबरील अलैहिस्सलाम ने आकर कहा मिसवाक करो। मैंने समझा शायद ये फ़र्ज़ हो जाएगी, इसलिए मैंने मिसवाक को हर वक्त नहीं किया, कभी कभी छोड़ दिया ताकि मेरी उम्मत पर यह फ़र्ज़ ना हो जाए। सवाल: किस रंग का लिबास पहनना इस्लाम में हराम है? जवाब: किसी भी रंग का लिबास पहनना इस्लाम में हराम नहीं है। सवाल: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो कौन सा ज़ाती नाम है जो साबिक़ा किताबों में भी मौजूद है? जवाब: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो ज़ाती नाम है जो साबिक़ा किताबों में भी मौजूद है वो अहमद है। सवाल: हज के दौरान कितने खुतबे होते हैं? जवाब: हज के दौरान 3 खुतबे होते हैं। सवाल: पुल सिरात से सबसे पहले कौन गुजरेगा? जवाब: पुल सिरात से सबसे पहले हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुजरेंगे। सवाल: हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के इस हवारी का नाम क्या है जिसकी लिखी हुई इंजील मुसलमानों में मुस्तनद हैसियत रखती है? जवाब: हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के इस हवारी का नाम बरनबास है जिसकी लिखी हुई इंजील मुसलमानों में मुस्तनद हैसियत रखती है। सवाल: हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह अन्हु ने सूरत फ़ातिहा का तर्जुमा किस ज़बान में किया था? जवाब: हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह अन्हु ने सूरत फ़ातिहा का तर्जुमा फ़ारसी ज़बान में किया था। सवाल: मुश्रिक को नहीं बख्शा जाएगा, ये फरमान कुरान मजीद की किस सूरत में है? जवाब: मुश्रिक को नहीं बख्शा जाएगा, ये फरमान कुरान मजीद की सूरत निसा में है। सवाल: हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु ने किसके मशवरे से बम्मा अहल व अयाल मक्का की तरफ सफ़र किया? जवाब: हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु ने अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु के मशवरे से बम्मा अहल व अयाल मक्का की तरफ सफ़र किया। सवाल: किस पहाड़ की दामन में 170 अंबिया कराम की कब्रें हैं?
جواب: جبل خندمہ پہاڑ کے دامن میں 170 انبیاء کرام کی قبریں ہیں۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے طائف میں کتنے دن قیام فرمایا؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے طائف میں 15 دن قیام فرمایا۔ سوال: علم نجوم، رمل، ریاضی والجبر اور فلکیات جیسے مایہ ناز علوم کے بانی کون ہیں؟ جواب: حضرت ادریس علیہ السلام علم نجوم، رمل، ریاضی والجبر اور فلکیات جیسے مایہ ناز علوم کے بانی ہیں۔ سوال: وہ کون سی چیز ہے جو لڑکی پہنتی بھی اور کبھی کبھی کھاتی بھی ہے؟ جواب: لونگ ہے جو لڑکی پہنتی بھی اور کبھی کبھی کھاتی بھی ہے۔ سوال: حضرت کالب علیہ السلام کس کے فرزند تھے اور ان کا شجرہ کس سے ملتا ہے؟ جواب: حضرت کالب علیہ السلام یوفنا کے فرزند تھے اور ان کا شجرہ حضرت یعقوب علیہ السلام سے ملتا ہے۔ سوال: آسمان سے کتنی کتابیں نازل ہوئی تھی؟ جواب: آسمان سے 4 کتابیں نازل ہوئی تھی۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اول المرسل کا لفظ کس نبی کے لیے استعمال کیا؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اول المرسل کا لفظ حضرت نوح علیہ السلام کے لیے استعمال کیا۔ سوال: دنیا کی خالص ترین زبان کون سی ہے جس میں دوسری کسی زبان کا ایک لفظ بھی نہیں ہے؟ جواب: دنیا کی خالص ترین زبان عربی ہے جس میں دوسری کسی زبان کا ایک لفظ بھی نہیں ہے۔ سوال: حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کھانے کے کتنے لقمے کھایا کرتے تھے؟ جواب: حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کھانے کے 7 یا 9 لقموں سے زیادہ نہیں کھایا کرتے تھے۔ سوال: فرشتے کون سے آسمان پر رہتے ہیں؟ جواب: فرشتے 7ویں آسمان پر رہتے ہیں۔ سوال: کن نمازوں کی نماز ان کے لیے تباہی ہے؟ جواب: سورۃ معون میں اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے کہ تباہی ہے ان نمازوں کے لیے جو اپنی نماز سے بے خبر اور ریاکاری کرتے ہیں۔
سوال: حضرت یعقوب علیہ السلام اپنی زندگی میں سب سے زیادہ کیوں روئے؟ جواب: حضرت یعقوب علیہ السلام اپنی زندگی میں سب سے زیادہ اپنے بیٹے حضرت یوسف علیہ السلام کے فراق میں روئے۔ سوال: حضرت یونس علیہ السلام کی قوم کی توبہ کس دن قبول ہوئی تھی؟ جواب: حضرت یونس علیہ السلام کی قوم کی توبہ 10 محرم الحرام کے دن قبول ہوئی تھی۔ سوال: لوگ راستوں پر کس کی طرح زنا کریں گے؟ جواب: لوگ راستوں پر جانوروں کی طرح زنا کریں گے۔ سوال: سورۃ طٰہٰ کو سن کر کون سے صحابی مسلمان ہوئے؟ جواب: حضرت عمر رضی اللہ عنہ سورۃ طٰہٰ کو سن کر مسلمان ہوئے تھے۔ سوال: حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک جس مسجد کی تعمیر میں لگے اس کا نام بتائیں۔ جواب: حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعمیر میں لگے۔ سوال: حضرت امام صادق نے کس محفل میں بیٹھنے کو گناہ اور خدا کی نافرمانی قرار دیا ہے؟ جواب: حضرت امام صادق نے وہ جگہ جہاں اولیاء خدا کی توہین کی جا رہی ہو اس محفل میں بیٹھنے کو گناہ اور خدا کی نافرمانی قرار دیا ہے۔ سوال: ابو لہب کا انتقال کس بیماری میں ہوا تھا؟ جواب: ابو لہب کا انتقال چیچک کی بیماری میں ہوا تھا۔ سوال: کس اسلامی ملک کے جھنڈے پر کلمہ طیبہ لکھا ہوا ہے؟ جواب: سعودی عرب کے جھنڈے پر کلمہ طیبہ لکھا ہوا ہے۔ سوال: اونچائی چڑھتے وقت کیا پڑھنا چاہیے؟ جواب: اونچائی چڑھتے وقت اللہ اکبر پڑھنا چاہیے۔ سوال: اونچائی سے نیچے آتے وقت کیا پڑھنا چاہیے؟ جواب: اونچائی سے نیچے آتے وقت سبحان اللہ پڑھنا چاہیے۔ سوال: بتائیں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے والد کا نام کیا تھا؟ جواب: حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے والد کا نام ابو سفیان تھا۔
सवाल: कुरान पाक की किस सूरत का नाम लंबा है? जवाब: कुरान पाक की सूरत बनी इसराइल का बिलहाज हरूफ तहजीन नाम लंबा है। सवाल: हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की उम्र तामीर बैतुल्लाह के वक्त क्या थी? जवाब: हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की उम्र तामीर बैतुल्लाह के वक्त 20 बरस थी। सवाल: मस्जिद उमर जो हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु ने बनवाई कहाँ है? जवाब: मस्जिद उमर जो हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु ने बनवाई बैतुल्लाह में है। सवाल: हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु की ज़ौजा उम्मे रुमान के बतन से कौन पैदा हुए? जवाब: हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु की ज़ौजा उम्मे रुमान के बतन से हज़रत अब्दुर्रहमान रज़ी अल्लाह अन्हु और हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा पैदा हुईं। सवाल: वो क्या चीज़ है जिसको हम दिन में कई बार उठाते भी हैं और रखते भी हैं? जवाब: कदम को हम दिन में कई बार उठाते भी हैं और रखते भी हैं। सवाल: वो कौन सी जगह है जहाँ 100 लोग जाते हैं और वापस 110 लोग आते हैं? जवाब: बारात। सवाल: मक्के में बुत परस्ती की इब्तदा किसने की? जवाब: मक्के में बुत परस्ती की इब्तदा उमरू बिन लहे ने की। सवाल: वो कौन से साहबी हैं जिनको खाना काबा, मस्जिद नबवी और बैतुल मुक़द्दस तीनों जगह अजान देने का शर्फ हासिल हुआ? जवाब: वो साहबी हज़रत बिलाल बिन अबी रबाह रज़ी अल्लाह अन्हु हैं जिन्होंने खाना काबा, मस्जिद नबवी और बैतुल मुक़द्दस तीनों जगह अजान दी और तीनों जगह तौहीद का ऐलान किया। सवाल: कुतुब शुमाली और कुतुब जनूबी की सिमत का तयन करने के लिए 7 तरीके बताने वाले मुसलमान का नाम क्या है? जवाब: कुतुब शुमाली और कुतुब जनूबी की सिमत का तयन करने के लिए 7 तरीके बताने वाले मुसलमान का नाम अल बैरूनी है। सवाल: हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु को किस उम्र में शहीद किया गया? जवाब: हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु को 82 साल की उम्र में शहीद किया गया। सवाल: हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तीसरी साहबजादी और हज़रत रुक़ैया रज़ी अल्लाह अन्हा की छोटी बहन हज़रत उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह अन्हा का निकाह किससे हुआ था?
जवाब: हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तीसरी साहबजादी और हज़रत रुक़ैया रज़ी अल्लाह अन्हा की छोटी बहन हज़रत उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह अन्हा का निकाह अतबा के भाई अतीबा बिन अबू लहब से हुआ था। सवाल: क़यामत के दिन कौन सी चीज़ हद से ज़्यादा करीब आ जाएगी? जवाब: क़यामत के दिन सूरज हद से ज़्यादा करीब आ जाएगा। सवाल: किस जंग में फरिश्तों ने मुसलमानों की मदद की थी? जवाब: जंग बदर में फरिश्तों ने मुसलमानों की मदद की थी। सवाल: हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपने गुज़र औक़ात कैसे किया करते थे? जवाब: हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु अपने गुज़र औक़ात दिहाड़ी पर काम करके करते थे। सवाल: अंसार ने सबसे पहले कौन से ग़ज़वा में शिरकत की? जवाब: अंसार ने सबसे पहले ग़ज़वा बदर में शिरकत की। सवाल: हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम समूद ने कुल कितने शहर आबाद किए? जवाब: हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम समूद ने कुल 1700 शहर आबाद किए। सवाल: हज़रत अबू अयूब का असल नाम क्या था? जवाब: हज़रत अबू अयूब का असल नाम खालिद था। सवाल: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे ज़्यादा कौन सी सब्ज़ी पसंद करते थे? जवाब: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सब्ज़ी में कद्दू पसंद थे। सवाल: पहले ग़ज़वा का नाम क्या है जिसमें बाकायदा लड़ाई हुई थी? जवाब: ग़ज़वा बदर। सवाल: हज़रत जबरील अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान में कितनी आयत में है? जवाब: हज़रत जबरील अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान में 4 आयत में है। सवाल: नमरूद पर अल्लाह पाक की तरफ से अजाब की क्या सूरत आई? जवाब: नमरूद पर अल्लाह पाक की तरफ से अजाब 60 लाख मच्छरों की फौज की सूरत में हुआ। सवाल: वो कौन से साहबी हैं जिनकी सूरत में हज़रत जबरील अलैहिस्सलाम हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया करते थे? जवाब:
حضرت دیا کلبی رضی اللہ عنہ کی صورت میں حضرت جبریل علیہ السلام حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا کرتے تھے۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں کہ اللہ پاک کے نبی حضرت یعقوب علیہ السلام کا اصل نام کیا تھا؟ جواب: حضرت یعقوب علیہ السلام کا اصل نام اسرائیل تھا، جس کے معنی عبداللہ ہے۔ سوال: فرض نمازوں کے علاوہ کون سی نماز کا ذکر قرآن مجید میں آیا ہے؟ جواب: فرض نمازوں کے علاوہ تہجد کی نماز کا ذکر قرآن مجید میں آیا ہے۔ سوال: کس واحد شخصیت کو جبرائیل علیہ السلام نے روح قبض کرنے سے پہلے سلام کیا؟ جواب: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم واحد شخصیت ہیں جن کو جبرائیل علیہ السلام نے روح قبض کرنے سے پہلے سلام کیا۔ سوال: قرآن کا انگریزی میں ترجمہ کب ہوا؟ جواب: قرآن کا انگریزی میں ترجمہ 1951 میں ہوا۔ سوال: دنیا کا سب سے پہلا میڈیکل اسٹور کس نے کھولا؟ جواب: دنیا کا سب سے پہلا میڈیکل اسٹور مسلمانوں نے کھولا۔ سوال: خوارج کون تھے؟ جواب: حضرت علی رضی اللہ عنہ کی فوج کے اکھڑ مزاج لوگ جو حکم مقرر کرنے کے فیصلے سے برہم ہو کر علیحدہ ہو گئے۔ سوال: کون سی قوم پر اللہ تعالیٰ نے آندھی کا عذاب نازل کیا تھا؟ جواب: قوم عاد پر اللہ تعالیٰ نے آندھی کا عذاب نازل کیا تھا۔ سوال: قرآن مجید کا پہلا مکمل نسخہ کس خلیفہ کے پاس تھا؟ جواب: قرآن مجید کا پہلا مکمل نسخہ خلیفہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے پاس تھا۔ سوال: کس نبی کو ایک مچھلی نے اپنے منہ میں ڈال لیا اور بعد میں نکال دیا تھا؟ جواب: حضرت یونس علیہ السلام کو ایک مچھلی نے اپنے منہ میں ڈال لیا اور بعد میں نکال دیا تھا۔ سوال: کون سی چھوٹی صورت ہے جس میں ابرہہ کی شکست اور ابابیل کا ذکر ہے؟ جواب: سورہ فیل میں ابرہہ کی شکست اور ابابیل کا ذکر ہے۔ سوال: کس جنات نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی چرائی تھی؟
जवाब, सहज जिन्नात ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी चुराई थी। सवाल, वो कौन सी चीज़ है जिसमें से धुआं निकलता है लेकिन वो गर्म नहीं होती? जवाब, बर्फ में से धुआं निकलता है लेकिन वो गर्म नहीं होती। सवाल, किस सूरत की तिलावत इंसान को अमीर करती है? जवाब, सूरत रहमान की तिलावत इंसान को अमीर करती है। सवाल, कौन से सहाबी सबसे पहले जन्नत का पानी पिएंगे? जवाब, हजरत शोएब रजी अल्लाह अन्हु सबसे पहले जन्नत का पानी पिएंगे। सवाल, फिरौन ने जब खुदाई का दावा किया तो किस बदबख्त ने सबसे पहले फिरौन को सजदा किया? जवाब, फिरौन ने जब खुदाई का दावा किया तो बदबख्त हामान ने सबसे पहले फिरौन को सजदा किया। सवाल, लोगों के वो अमाल जो सज़ा और जजा के लायक ना हों वो किस दिन नामा अमाल से निकाले जाते हैं? जवाब, लोगों के वो अमाल जो सज़ा और जजा के लायक ना हों वो जुमेरात के दिन नामा अमाल से निकाले जाते हैं। सवाल, किस साहबी ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशानी पर सजदा किया? जवाब, हज़रत अबू खुज़ैमा रज़ी अल्लाह अन्हु ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशानी पर सजदा किया। सवाल, किस नबी की उम्मत अल्लाह ताला का अजाब देखकर ईमान ले आई थी? जवाब, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की उम्मत अल्लाह ताला का अजाब देखकर ईमान ले आई थी। सवाल, मैदान करबला में शहीद होने वाले सबसे पहले बुजुर्ग का नाम क्या था? जवाब, मैदान करबला में शहीद होने वाले सबसे पहले बुजुर्ग का नाम हज़रत हबीब इब्ने मुज़ाहिरा रज़ी अल्लाह अन्हु था। सवाल, कौन सी चीज़ खाने से बच्चा खूबसूरत और खुश इखलाक पैदा होता है? जवाब, खरबूजा खाने से बच्चा खूबसूरत और खुश इखलाक पैदा होता है। सवाल, हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह अन्हु के सबसे छोटे बेटे का नाम क्या था? जवाब, हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह अन्हु के सबसे छोटे बेटे का नाम हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हु था।
سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی خبر سن کر ابو لہب نے کون سی باندی کو آزاد کر دیا تھا؟ جواب: حضرت صوبیہ رضی اللہ عنہ کو آزاد کر دیا تھا۔ سوال: نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تدفین پر جب اختلاف رائے ہوا تو کس کی تجویز پر حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے حجرے میں دفن کیا گیا؟ جواب: حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کی تجویز پر۔ سوال: حضرت علی رضی اللہ عنہ کے قول کے مطابق انار کو کیسے کھانا معدے کو دھو ڈالتا ہے؟ جواب: انار کو گودے سمیت کھانا معدے کو دھو ڈالتا ہے۔ سوال: وہ کون سی صورت ہے جس کا ایک رکوع صرف ایک آیت پر مشتمل ہے؟ جواب: سورۃ مزمل ہے جس کا ایک رکوع صرف ایک آیت پر مشتمل ہے۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیں اور چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔